बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पाक अरब कुकिंग। तो कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। इसी दुआ के साथ आज की ज़बरदस्त सी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। तो आज की रेसिपी में हम आपको बनाना सिखाएंगे देगी चना पुलाव। बहुत ही चटपटा सा, बहुत ही आसान सा पुलाव बनाना सिखाएंगे। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं और ये मज़ेदार सा चटपटा सा देगी चना पुलाव बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने देगचा जो है बड़े साइज़ का लिया है, इसको रख लिया चूल्हे के ऊपर। 1.5 कप इसके अंदर हम कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और फिर इसके अंदर हम खड़े मसाले ऐड कर लेते हैं। खड़े मसाले में जो चीज़ें भी आपको अवेलेबल हों वो ऐड कर लें। बस देगी इलायची जो है, बड़ी इलायची, वो आप लाजमी ऐड कीजिएगा। मसालों को हम ऐड करके इनको तकरीबन आधे मिनट तक फ्राई कर लेंगे। मसालों को ज़्यादा जलाना नहीं है, क्योंकि ज़्यादा अगर आप इनको फ्राई कर लेंगे तो इनका टेस्ट जो है वो कड़वाहट की तरफ आ जाएगा, जिससे आपका पुलाव जो है वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए सिर्फ 30 सेकंड तक इनको फ्राई करें। और फिर इसके अंदर हम ऐड कर लेते हैं प्याज जो है वो मैंने 5 से 6 अदद प्याज लेकर उनको बारीक चॉपर के अंदर चॉप कर लिया है। प्याज ऐड कर लेने के बाद प्याज को भी बहुत ज़्यादा हमने गोल्डन ब्राउन नहीं करना। तकरीबन इसको 4 से 5 मिनट तक हम फ्राई करेंगे। जैसे ही प्याज का कलर जो है वो चेंज हो जाएगा तो बाकी की चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो काइंडली पाक अरब कुकिंग चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में जो बेल का आइकन है उसे लाजमी प्रेस करें, ताकि आने वाली हर नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। प्याज को हमने कर लिया है फ्राई। अब इस पॉइंट पर इसके अंदर हम ऐड कर लेते हैं अदरक और लहसुन का पेस्ट, तकरीबन 6 खाने के चम्मच। क्योंकि पुलाव जो है वो हम ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं, इसलिए मसाला जात भी इसमें हमने ज़्यादा ऐड करने हैं। तो तकरीबन 10 से 12 kg पुलाव जो है वो आज हम बनाना आपको सिखाएंगे। अगर आपने मोहल्ले के बच्चों को बांटना हो पुलाव, या किसी जामिया में बनाकर बच्चों के लिए बेचना हो, या आप अफ्तारी के लिए बनाना चाहते हो, या आप दावत में बनाना चाहते हो, तो ज़्यादा क्वांटिटी में पुलाव बनाना आपके लिए इंशाल्लाह आज से इजी हो जाएगा। अदरक और लहसुन के पेस्ट को फ्राई कर लेने के बाद मैंने इसके अंदर ऐड कर लिए हैं टमाटर जो हैं वो मैंने 8 अदद बारीक काट कर ऐड कर लिए हैं। साथ में इसके अंदर इसको चटपटा सा बनाने के लिए हमने ऐड करना है घर का देसी अचार, और साथ में मैंने 15 अदद सब्ज़ मिर्चें जो हैं उनको भी बारीक चॉप कर लिया है, ये भी ऐड कर देंगे। और अच्छे से तमाम चीज़ों को हम भून लेंगे। बुनाई जो है इनकी हमने बहुत ही अच्छे तरीके से करनी है। मसाला जो है ये किसी भी रेसिपी की बेस होता है। अगर आप बेस अच्छी बना लेते हैं तो आपकी रेसिपी जो है वो सारी की सारी अच्छी बनेगी, और अगर आप बेस ख़राब कर लेंगे तो आपकी रेसिपी जो है वो सारी ख़राब हो जाएगी। इसलिए मसाले पे कंप्रोमाइज़ ना किया करें, अच्छी खासी मसाले की बुनाई किया करें। तो तकरीबन टमाटर ऐड कर लेने के बाद 3 से 4 मिनट तक मैंने भूना है। इस पॉइंट पर अब इसके अंदर हम स्पाइसेस ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक। 2 खाने के चम्मच फुल भरकर मैं नमक ऐड करूँगी। अगर नमक हमें कम लगेगा तो लास्ट में हम फिर से नमक ऐड कर सकते हैं, यानी पानी ऐड करने के बाद। हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे और साथ में लाल मिर्च का थोड़ा सा पाउडर ऐड करेंगे, सिर्फ कलर के लिए, क्योंकि हमने इसमें सब्ज़ मिर्चें अच्छी खासी ऐड की हैं। और साथ में इसके अंदर हम ऐड कर लेते हैं 1 साशे बिरयानी के मसाले का, क्योंकि देग वाले जब भी पुलाव बनाते हैं, देगी पुलाव जब भी बनाया जाता है, चाहे वो चिकन का हो, चाहे वो चने का हो, चाहे किसी भी चीज़ का, उसके अंदर बिरयानी मसाला ज़रूर ऐड किया जाता है। तो बिरयानी मसाला ऐड कर लेने के बाद इसकी हम फिर से बुनाई करेंगे तकरीबन 4 से 5 मिनट तक। तो मसाले को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से भून लिया है। मसाला हमारा भुनकर हो चुका है रेडी। अब इस पॉइंट पर इसके अंदर हम ऐड कर लेते हैं बॉइल्ड चने, वाइट वाले चने जो हैं वो हमारे बाज़ारी हैं, यानी कैन वाले हैं। ये 400 ग्राम का एक कैन है। ये तकरीबन 3 से 4 कैन जो है वो हम ऐड करेंगे। ये फुली बॉइल्ड होते हैं,
اور ان کے اندر بھی جو ہے وہ نمک ہوتا ہے، اس لیے نمک میں نے پہلے کم ایڈ کیا تھا۔ اگر ہمیں ضرورت پڑے گی مزید نمک ایڈ کرنے کی تو پانی ایڈ کر لینے کے بعد ہم پہلے نمک چیک کریں گے، اور پھر اگر ہمیں کم لگے گا تو ایڈ کریں گے، نہیں تو ہم نمک ایڈ نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم نے اس کے اندر اچار بھی ایڈ کیا ہے اور بریانی کا مسالہ بھی ایڈ کیا ہے، ان میں بھی نمک ایڈ کیا جاتا ہے۔ اب چنوں کو اچھے سے مسالے کے ساتھ ہم مکس کر لیں گے۔ چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو کائنڈلی پاک عرب کوکنگ چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل کا آئیکن ہے اسے لازمی پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ریسپی کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اب چنوں کے اندر ہم ایڈ کر لیتے ہیں پانی۔ پانی جو ہے وہ ہمیشہ چاولوں کی کوانٹٹی کے حساب سے ایڈ کیا جاتا ہے۔ چاول جو ہیں وہ میرے باسمتی کے ہیں، تقریباً 7 گلاس۔ 7 گلاس پانی چاول جو ہیں وہ میں نے دھو کر تقریباً 25 منٹ پہلے بھگو کر رکھے ہوئے ہیں۔ 7 گلاس پانی کے اندر میں نے ایڈ کیا ہے 7 گلاس چاولوں کے اندر میں نے پانی جو ہے وہ ایڈ کیا ہے ٹوٹل 10 گلاس، کیونکہ چاول باسمتی کے ہیں اور بھیگے ہوئے چاول ہیں۔ باسمتی کے چاول جو ہیں وہ ہمیشہ پانی کم لیتے ہیں، اگر چاول ہوں سیلا کے تو پھر 7 گلاس چاولوں کے اندر میں ایڈ کرتی پانی جو ہے وہ 14 گلاس۔ ڈھک کر اچھے سے بوائل آنے تک کا ہم نے کر لیا ہے ویٹ۔ پانی میں بہت ہی اچھا سا بوائل آ چکا ہے۔ اس پوائنٹ پر آپ نمک چیک کریں، اگر آپ کو لگے کہ نمک کم ہے تو آپ مزید ایڈ کریں، لیکن ہمارا نمک جو ہے وہ پرفیکٹ ہے، ہمیں مزید نمک ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب جو چاول ہم نے بھگو کر رکھے ہوئے ہیں وہ ایڈ کر لیتے ہیں، اور چاول ایڈ کر لینے کے بعد فلیم جو ہے اس کو ہم ہائی کر دیں گے، کیونکہ چاول جب پانی کے اندر ابلتے پانی کے اندر چاول ایڈ کیے جاتے ہیں تو پانی کا ٹمپریچر جو ہے وہ اچانک سے ڈاؤن ہو جاتا ہے، تو اس لیے ٹمپریچر جو ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے ہم فلیم کو نیچے سے ہائی کر دیں گے۔ اچھے سے مکس کریں گے، اور مکس کر لینے کے بعد ڈھکن لگائیں گے، اور ڈھکن لگا کر اس کو ہم تقریباً 3 سے 4 منٹ تک کوک کریں گے۔ اس کے بعد کچھ ٹپس اور ٹرکس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، جن کو فالو نہ کر کے لوگ اکثر اپنے چاول جو ہیں وہ خراب کر لیتے ہیں۔ تو تقریباً 4 منٹ تک میں نے چاولوں کو کوک کیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی اچھا خاصا پانی جو ہے وہ چاولوں کے اندر موجود ہے۔ اکثر لوگ غلطی یہ کرتے ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کس پوائنٹ پر فلیم جو ہے وہ تیز کرنی ہے، کس پوائنٹ پر فلیم جو ہے وہ کم کرنی ہے۔ تو ابھی چونکہ اس کے اندر اچھا خاصا پانی ہے اور چاول جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے ٹینڈر ہونا شروع ہو چکے ہیں، اس پوائنٹ پر ہم نے فلیم بالکل ہائی رکھنی ہے۔ ہائی فلیم پہ اس کا 80% پانی جو ہے وہ ہم نے ڈرائی کر لینا ہے، اور جب 80% پانی جو ہے وہ پلاؤ کے اندر سے ڈرائی ہو جائے اس کے بعد ہم نے فلیم جو ہے وہ کم کر دینی ہے۔ تقریباً 4 منٹ تک ہم نے فلیم جو ہے وہ میڈیم کر دینی ہے ڈھک کر۔ تو میڈیم فلیم پہ مزید پانی جو ہے وہ ہم نے ڈرائی کرنا ہے۔ جب آپ سمجھیں کہ 95% پانی جو ہے وہ ڈرائی ہو چکا ہے، اس کے بعد آپ نے دم والی فلیم کر دینی ہے۔ دم والی فلیم کے اوپر آپ نے تقریباً 12 سے 15 منٹ تک پلاؤ کو دم لگانا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ نہ تو آپ کے چاول ٹوٹیں گے، نہ آپ کے چاول کچے رہیں گے، بہت ہی مزیدار سے اور لمبے چاول جو ہیں وہ آپ کے بن کر انشاءاللہ ریڈی ہوں گے۔ تو یہ دیکھیں 80% پانی جو ہے وہ میں نے ڈرائی کر لیا ہے ہائی فلیم پہ۔ اب اس پوائنٹ پر نیچے سے فلیم جو ہے وہ میں نے میڈیم کر دی ہے۔ میڈیم فلیم پہ اب ان کو ہم نے پہلے 4 منٹ تک کوک کرنا ہے، اور پھر ہم نے ان کو ڈھک کر فلیم اس کے نیچے لو کر دینی ہے، دم والی فلیم جو ہے وہ لگا دینی ہے ہم نے۔ تو پھر ہم نے ان کو 15 منٹ جو ہے وہ دم پہ لگا دینا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف پلاؤز کی ریسپیز میرے چینل پر موجود ہیں، بریانی کی ریسپیز بھی موجود ہیں، آپ سرچ کریں، آپ وہ ریسپیز بنانا سیکھ جائیں گے۔ تو 15 منٹ دم لگا لینے کے بعد رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ چاولوں کی شیپ چیک کریں، نہ تو چاول ہمارے ٹوٹے ہیں اور نہ ہی چاول کچے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے ہی لمبے لمبے چاول ہیں اور کتنے ہی زبردست طریقے سے پک کر ریڈی ہوئے ہیں۔
मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये देखने में जितने प्यारे हैं, खूबसूरत हैं, यकीन करें इनका टेस्ट जो है वो सेम टेस्ट देग के पुलाव जैसा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर में, और फिर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके चावल जो हैं वो कैसे बने हैं। तो माशाल्लाह से तैयार है हमारे चटपटे से देगी चना पुलाव। आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें, प्यारा सा कमेंट करें। तो इसी रेसिपी के साथ हमें दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। और इसके अलावा हमारी बिरयानीज़ की बहुत ज़्यादा रेसिपीज़ चैनल पर मौजूद हैं, आप लिख कर सर्च कर सकते हैं बिरयानी रेसिपीज़ बाय पाक अरब कुकिंग। तो आपको मुख्तलिफ़ किस्म की बिरयानी की रेसिपी मिल जाएंगी। इंशाल्लाह फिर लौट कर आएंगे एक आसान, मज़ेदार और बहुत ही इजी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।